अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जल फरजहुम अस्सलामु अलैकुम तोहफ़तन या अली अलैहिस्सलाम मदद। दोस्तों आज का मौजू है कुरान में बाल। ये वीडियो और इस तरह की तस्वीरें जो हैं सोशल मीडिया पर यूट्यूब पर बहुत ही वायरल हो रही हैं। बहुत से लोगों ने मुख्तलिफ जो हैं वो कहानियाँ बना बना कर जो हैं पोस्टिंग करना शुरू कर दी, वीडियो बनाना शुरू कर दी कि कुरान में बाल इससे कोरोना वायरस का इलाज होगा। कोई कह रहा है कि नबी पाक ने फरमाया, कोई कह रहा है इमाम ज़माना ने फरमाया। तो सबसे पहले तो हम ये वीडियो देखेंगे, ये पोस्टें जो हैं वो चेक करते हैं। उसके बाद जो है हम ये देखेंगे कि क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम इतने मजबूर हो गए हैं कि वो कुरान पाक में अपना एक बाल छोड़ें और उस बाल को लोग तलाश करें इस कोरोना वायरस के इलाज के लिए। और जब तक वो इस बाल को तलाश करेंगे तब तक तो लाखों सैकड़ों मुसलमान जो हैं वो इस वबा से मर चुके होंगे। तो क्यों ना इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अपनी इस उम्मत को, अगर मुसलमानों को इस वबा से बचाना चाहते हैं तो वो उनके लिए दुआ क्यों नहीं करते? क्या ये बाल के ज़रिए बाल को तलाश करना, फिर उसमें पानी में डुबो कर पीना, ये इलाज ज़रूरी है या सिर्फ़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का दुआ का इरादा करना ज़रूरी है? तो इससे पहले दोस्तों ये वीडियो चेक करते हैं कि किस कदर वीडियो यूट्यूब पर और एफबी पर हैं। पोस्टें हम चेक करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं दोस्तों फेसबुक पर। यहाँ पर दोस्तों आप फेसबुक जैसे ही ओपन करेंगे, सर्च में आप यहाँ पर लिख लें कुरान में बाल। कुरान में बाल एंटर किया दोस्तों। यहाँ देख लें आप तकरीबन काफ़ी वीडियोस, ये देखें वीडियो पोस्टें काफ़ी तादाद में इसमें आ गई हैं। मुख्तलिफ़ लोगों ने मुख्तलिफ़ कहानियाँ दी हुई। हमने इसमें से दो जो हैं वो पोस्टें निकाली हैं। वीडियो तो हम शेयर नहीं कर सकते। ये ऊपर आ गई एक वीडियो आ गई जनाब, माई इस्लामिक चैनल है कोई यूट्यूब का, इसने दी हुई है। उसके बाद ये आ गया, एक और ऊपर चैनल आ गया। इसके बाद एक सईदा ने दी हुई है। फिर नीचे काफ़ी जो हैं ये आप देख लें, काफ़ी तादाद में ये वीडियोस जो हैं वो हैं, वीडियोस भी हैं, पोस्टें भी हैं। सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा ये कसरत से पाई जाती हैं, हद से ज़्यादा है। मुझे हैरत होती है इन चीज़ों को देख कर के मुसलमान अपनी ज़ाती मफाद को पाने के लिए इतनी गिरी हुई नीच हरकत भी कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने दो पोस्टें निकाली हैं दोस्तों, वो पोस्टें रीड करते हैं, उसके बाद चलते हैं आगे। ये पोस्ट है दोस्तों सैयद ज़हूर हुसैन शाह की, ठीक है। ये इसने एक बाल कुरान पाक में रखा हुआ है, ऊपर इसने मार्क किया हुआ है, ठीक है। तो क्या लिखते हैं ये, इसने ये पोस्ट शेयर की है फैज़ शाह बुखारी की। अस्सलाम वालेकुम, मैं तमाम मोहम्मद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के मानने वालों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि कुछ दिनों से एक पैगाम व्हाट्सएप पर गर्दिश कर रहा है कोरोना वायरस के हवाले से कि ईरान के एक आलम दीन ने मौला इमाम ज़माना इमाम महदी अलैहिस्सलाम की बारगाह में इस्तगासा किया। मौला अलैहिस्सलाम कोरोना वायरस से कैसे बचा जा सकता है? तो मौला अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आपके घरों में जो कुरान पाक मौजूद है उसे खोलें और सूरह बकरा में मेरा एक बाल मुबारक मिलेगा तो उसे पानी में डाल कर पिएं, शिफा मिल जाएगी। इस पैगाम को सुनने के बाद आज मैंने घर आकर कुरान मजीद खोला और सूरह बकरा के हर वर्क पे गौर से देखा और मुझे कुरान मजीद के 25 नंबर वर्क पर एक बाल मुबारक मिल गया, जिसकी तस्वीरें मैं नीचे पोस्ट कर रहा हूँ। ज़रूरी नहीं कि आपको 25 नंबर वर्क पर बाल मिले, नहीं, आपको किसी भी वर्क पर मिल सकता है सूरह बकरा, लेकिन देखें बहुत गौर से और इस पैगाम को अपने सब दोस्तों से शेयर करें ताकि सब लोग इससे इस्तिफादा हासिल करें और मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम पर ईमान मजबूत रखें। क्यों ना कि ये पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वारिस जो कि कायनात का वारिस है, हम सब पर करम फरमा रहे। और दुआ करें मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम जल्द तशरीफ़ लाएँ, ज़हूर फरमाएँ, हिकमत इलाही नाफिज फरमाएँ और मोहम्मद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पर जुल्म करने वालों से गिन गिन कर बदले लें। आमीन इलाही आमीन या रब्बुल इज़्ज़त आमीन। ये मैंने इसे नीचे कमेंट्स किया था, 2 दिन पहले इसका पोस्ट मुझे नज़र आया, इससे कमेंट्स किया, लेकिन इसने मुझे किसी किस्म का कोई जवाब नहीं दिया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में फरमाता है कि तुम खुदा और नबी की तरफ ऐसी बातें क्यों लगाते हो जिनकी सनद तुम्हारे पास नहीं। ऐसे लोगों पर खुदा की लानत होती है जो अपने पास से बातें बना बना कर खुदा और खुदा के रसूल की तरफ या अम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम की तरफ लगा दें और उनकी सनद ना रखते हों। तो मैंने इनसे कहा है कुछ खुदा का खौफ करो यार, ऐसी पोस्टों को शेयर मत किया करो, इसमें कोई हकीकत नहीं है। लेकिन इस भाई साहब ने जो है वो कोई रिप्लाई नहीं मुझे दिया। इसके बाद हम दूसरी पोस्ट पर आते हैं दोस्तों। ये है
مائی لیڈر از حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ٹھیک ہے، یہ اس کا آئی ڈی نیم ہے دوستوں. اس نے اوپر لکھا ہوا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرونا وائرس سے بچنے کے لیے یقینی عمل. ایک بزرگ کو خواب میں آقائے دو جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نصیب ہوا. جیسا آپ نے فرمایا ہے کہ باوضو بسم اللہ شریف پڑھ کر قرآن مجید کھولیں اور قرآن پاک میں بال مبارک تلاش کریں. انشاءاللہ تجھے بال مبارک ملیں گے. 8 5 3 یا جتنے بھی بال مبارک ملے انہیں صاف برتن میں جمع کریں اور اس برتن میں پانی شامل کرنے کے بعد الحمدللہ کے ساتھ خود بھی پئیں اور سب کو پلائیں. جتنا ہو سکے سب کو بتائیں اور شیئر کریں. اللہ ہمارے آقا کے امتیوں پر نظر کرم فرمائے اور مرض امراض و آفات سے محفوظ فرمائے. آمین یا رب العالمین. اچھا، یہ پوسٹیں اس قسم کی آپ کو نظر آ رہی ہیں سوشل میڈیا پر. دوستوں سب سے پہلی بات تو میری یہ ہے، قرآن پاک کو بچے بھی پڑھتے ہیں، بوڑھے بھی پڑھتے ہیں، جوان بھی پڑھتے ہیں، سبھی پڑھتے ہیں. بعض ننگے سر پڑھتے ہیں، بعض سر کو ڈھانپ کر پڑھتے ہیں. تو کچھ لوگوں کے جو بال ہیں وہ گرتے ہیں. کچھ لوگ قرآن پڑھتے ہوئے بالوں میں ہاتھ لگاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی بال ان کا جو ہے وہ قرآن پاک میں گر جاتا ہے اور قرآن پاک میں ہی پھر رہتا ہے. تو یہ لوگ اب ان چیزوں کو نکال کر کبھی کوئی کہہ رہا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فلاں بزرگ کے خواب میں آئے، کوئی کہہ رہا ہے امام زمانہ فلاں بزرگ کے خواب میں آئے، کوئی کچھ کہہ رہا، کوئی کچھ کہہ رہا. مزید ہم جو اس میں تلاش کر لیتے ہیں دوستوں، شاید ہمیں کچھ اور بھی اس میں مل جائے. تو دوبارہ ہم اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر آتے ہیں. یہاں سے ہم دوستوں دیکھتے ہیں کہ پھر مزید ہمیں اس میں کیا ملتا ہے. شاید کوئی نئی سٹوری مل جائے اس میں. مختلف سپاروں سے مختلف بال ملے، تب جا کر مجھے یقین آیا کہ ملنگ کا خواب ٹھیک تھا. آپ لوگ بھی اپنے قرآن پاک کو دیکھنا شروع کریں، آخر تک آپ کو لازمی بال ملیں گے انشاءاللہ. اور اس پوسٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. لو بھائی، اس کو ایک جو ہے وہ ملنگ کی بات آگئی. کسی ملنگ نے اسے بتایا ہے کہ قرآن پاک میں نبی پاک کا بال ہے تو اسے سے شفا حاصل کریں. انہوں نے بھی پوسٹ کی ہوئی ہے. قرآن پاک میں بال نکل رہا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے؟ قرآن پاک سے بال، قرآن کیا آپ کے گھروں میں جو قرآن موجود ہے اسے کھولیں اور سورہ بقرہ میں. اچھا، یہ پھر وہی کام آ گیا جناب. ایک بات پھیلی ہے کہ قرآن مجید بال. یہ دیکھ لیں دوستوں، تمام قسم کی ویڈیو جو ہیں وہ اسی چیز پر مبنی ہے. قرآن پاک کو کھولیں، قرآن پاک میں بال ہیں. کسی نے کہا کسی ملنگ کو خواب آیا، کسی نے کہہ دیا جی فلاں آدمی کو، کسی نے فلاں صحابی کو، کسی نے فلاں جی کو. تو اس طرح یہ جو ہے وہ عام ہو رہی ہے. آپ کے بال قرآن پاک میں گرتے ہیں، آپ قرآن پاک کو پڑھتے ہیں، ننگے سر آپ کے بال گرتے ہیں. وہ بال اگر کسی کو مل جائے تو یہ کہتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بال ہے. کچھ خدا کا خوف کریں یار، کچھ تو خدا کا خوف. ایسی باتوں کو کیوں خدا اور خدا کے رسول کی طرف لے جاتے ہو جن کی سند آپ کے پاس قطعاً بھی نہیں ہے، بالکل بھی نہیں ہے. کم از کم تھوڑی سی شرم و حیا ہونی چاہیے بندے کے اندر. کس قسم کی باتیں جو ہے وہ خدا اور خدا کے رسول کی طرف جو ہے وہ منسوب کی جا رہی ہے. ایسی باتیں جن کی کسی قسم کی کوئی سند نہیں ہمارے پاس. مجھے حیرت ہوتی ہے ان لوگوں پر کہ یہ اس قسم کی ویڈیوز بنا کر، اس قسم کے پوسٹیں کر کے یہ کیا حاصل کر رہے ہیں. چند ڈالر انہیں مل جاتے ہیں کہ ان کی ویڈیوز کو لوگ دیکھتے ہیں، لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، ان سے انہیں چند ڈالر جو ہیں وہ ملتے ہیں. تو وہ چند ڈالر کے لیے اپنا ایمان یہ لوگ بیچ رہے ہیں. دوستوں یہ ہمارے پاس ایک ویڈیو آئی ہے، کوئی پولیس والے بھائی یہ ماشاءاللہ عزاداری کرتے ہوئے مجلس پڑھتے ہوئے ہیں.